आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। आज की वीडियो सूरह फ़ील के हवाले से है। अलम तरा कैफ़ा फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला आपने इस वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है और इसमें आपको मैं जो पॉइंट बताऊँगी उस पर भी आपने लाज़मी अमल करना है। दुश्मन के हवाले से ये अमल है इंशाअल्लाह अगर आप ये कर लेंगे तो अल्लाह करीम के हुक्म से जिस तरह अब्रहा को अल्लाह ताला ने नेस्तो नाबूद किया था, मुकद्दर उसका ज़िल्लत बनी और उसकी पूरी की पूरी फ़ौज जो वो लेकर काबतुल्लाह के ऊपर जो उसने धाबा बोलना था, नाउज़ बिल्लाह जो वो चाहता था कि काबतुल्लाह को गिरा दे या जो भी उसके गलत मकासद थे, लेकिन अल्लाह करीम ने उसके मकासद को मलियामेट कर दिया। और अल्लाह ताला ख़ुद कुरान करीम में इसका ज़िक्र भी फ़रमा रहे हैं कि किस तरह से अल्लाह ताला ने मदद भेजी मुसलमानों के लिए। आप जानते हैं कि इंसान अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी वजह से किसी न किसी दुश्मन का शिकार होता है। कोई भी ऐसा इंसान हो ही नहीं सकता जो कहे कि मेरा कोई दुश्मन ही नहीं है। और अगर कोई ऐसा इंसान है जो ये दावा करता है तो उससे बड़ा मुनाफिक ही कोई नहीं है। यानी कि वो हर एक के चेहरे पर, हर एक के मुँह पर उससे अच्छे से बात करता है और पीठ पीछे ज़रूर उसकी बुराइयाँ करता होगा। क्योंकि जो साफ़ दिल इंसान होते हैं या जो दिल के साफ़ इंसान होते हैं उनके दुश्मन तो कई हज़ार होते हैं। वो अपने दुश्मन इस तरह नहीं बनाते कि खुद नाउज़ुबिल्लाह किसी का बुरा कर लिया या क्या। कई दफ़ा आपकी अच्छाई के पीछे भी लोग आपके दुश्मन बन जाते हैं। आप अच्छा कर रहे होते हैं तो लोग आपके दुश्मन बन जाते हैं। आपके लिए कामयाबियाँ हो रही होती हैं तो लोग आपके दुश्मन बन जाते हैं। अल्लाह आपको तरक्की दे रहा होता है तो लोग आपके दुश्मन बन जाते हैं हसद की वजह से, बड़ा बनने के चक्कर में। तो देखें इंसान की ज़िंदगी में ये मामलात तो जैसे-जैसे ज़िंदगी है ये मामलात भी साथ-साथ चलते ही रहने हैं। और जो दुश्मनियाँ हैं वो बाज़ औक़ात इतनी हद तक बढ़ जाती हैं कि लोग जादू टोनों के चक्कर में पड़ जाते हैं और आपके घरेलू जो मामलात हैं उनमें ख़राबियाँ डालने की कोशिश करते हैं। कई आपके कारोबार को बंद करने के लिए जादू टोने करवाने शुरू कर देते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आज का जो अमल है वो हर उस दुश्मन को नेस्तो नाबूद करेगा जो आपका ज़ाहिरी दुश्मन है, बातिनी दुश्मन है। जो आपके मुँह पर तो आपका प्यारा मीठा बनता है लेकिन आपके पीछे जो है वो वार करता है छुरों के साथ, चाकुओं के साथ और आपकी पीठ पीछे आपकी बुराइयाँ भी करता है और आपकी जड़ें भी कमज़ोर करता है। ये इस दुश्मन के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला चंद पॉइंट भी मैं आपको नोट करवाऊँगी, उस पर भी आपने अमल करना है। देखें, कुरान करीम में अल्लाह ताला ने हर परेशानी, हर मसले का इलाज हमारे लिए बताया है, लेकिन हम क्या करते हैं, हम उस सारी चीज़ों को पसे पुष्ट डाल देते हैं और हम अपने जैसे इंसानों के आगे गिड़गिड़ा रो रहे होते हैं। अल्लाह ताला का जो हक़ है वो ये है, अल्लाह ताला ख़ुद कुरान करीम में फ़रमाते हैं वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़दरिही कि तुम लोगों ने कदर ही नहीं की जिस तरह अल्लाह की कदर करने का हक़ था। हमारे ऊपर आज़माइशें, परेशानियाँ हमें आज़माने के लिए ही आती हैं। अल्लाह ताला देखना चाहते हैं कि आया कि हम अल्लाह ताला पर कितना यकीन करते हैं। वो लोग जो अपने जैसे इंसानों की तरफ भाग पड़ते हैं तो वो अपने आज़माइश में, अपने इम्तिहान में फ़ेल हो जाते हैं। तो सबसे पहले तो कोशिश करें आप पर कोई भी हालात आएँ, कोई भी परेशानी आए, तो आप सबसे पहले अल्लाह की तरफ भागें। फिर अल्लाह ताला खुद ब खुद आपके लिए वसीले बनाएँगे, आपके लिए खुद ब खुद इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जो है वो लोगों के ज़रिया से आपकी मदद फ़रमा देंगे। तो आपने सबसे पहले अल्लाह ही से रजू करना है। किस तरह से? देखिए कुरान करीम में ये सिर्फ़ वाक़यात के तौर पर बयान नहीं किया गया। ये चीज़ें वाक़यात के तौर पर बयान नहीं की गईं। ये चीज़ें हमारे लिए उतारी गई हैं। लेकिन हमने कुरान को ताकों में सजा दिया और हम जो है वो पीर बाबों के आस्थानों पर जो है वो हम धक्के खाने लग गए। हमने कुरान को खोल के नहीं देखा। अल्लाह ताला हमारे लिए ही जो है हमें ही मुख़ातिब करके फ़रमा रहे हैं, अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, क्या तुमने नहीं देखा कि तुम्हारे रब ने क्या किया फ़ील वालों के साथ, हाथी वालों के साथ? ये अल्लाह हमें ही मुख़ातिब कर रहे हैं, हमें ही बताना चाह रहे हैं कि अल्लाह ताला इसी तरह से अपने दुश्मनों से बदला लेते हैं। लेकिन दुश्मन तब होता है जब आप हक़ पर हों। ऐसा नहीं है कि कोई आपके ऊपर अमल कर रहा है या आपके ऊपर जो है वो आपकी इज़्ज़त पर वार कर रहा है, आपकी जो है मामलात में वार कर रहा है और आप भी उसके बदले में आप भी पहुँच गए हैं, आप भी उसके बारे में उसी तरह की बातें कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है। हक़ पर होना ये है कि जिस तरह से अब्दुल मुत्तलिब आए अब्रहा के पास और वो समझा कि शायद आप अपने काबतुल्लाह के बारे में बात करने हैं।
لیکن آپ نے کہا کہ تمہاری جو فوج ہے اس کے لوگوں نے میرے چند اونٹ اور میرے جو غلام ہیں ان کو قید کر لیا ہے، تو اس کو جو ہے وہ رہا کر دو۔ اس نے کہا کہ میں سمجھا کہ تم کعبہ کے بارے میں بات کرنے آئے ہو۔ تو حضرت عبد المطلب نے فرمایا کہ میں کعبہ کے بارے میں بات کرنے نہیں آیا، وہ تو جس کا گھر ہے وہ خود ہی اس کو دیکھ لے گا۔ اسی طرح سے اگر تو آپ حق پر ہیں اور آپ اس کے بدلہ میں اپنا بدلہ نہیں لے چکے، یعنی کہ آپ نے اس کے بدلے میں نہ لوگوں کے پاس اس کی عزت پر باتیں اچھالی ہیں جس طرح اس نے اگر آپ کے بارے میں کی، آپ بھی دو چار بڑھا کر اس کے بارے میں کر دیں، تو پھر تو آپ نے حساب برابر کر دیا، پھر اللہ سے کس طرح کی امیدیں آپ لگاتے ہیں؟ ہم جو بھی میں آپ کو وظیفے بتاتی ہوں یا جو بھی آپ کو عمل بتاتی ہوں تو میری ساتھ میں یہ گزارش ہوتی ہے، ایک تو حق پر رہتے ہوئے کریں، دوسرا آپ نے جو ہے وہ اپنی طرف سے جو ہے وہ معاملات اللہ پر اس طرح سے چھوڑنے ہیں کہ پھر آپ نے بدلہ نہیں لینا ہے، پھر اللہ پر چھوڑیں، پھر اللہ اسی طرح سے جو ہے وہ لشکر کے لشکر جو ہے وہ جھنڈ کے جھنڈ اللہ مدد کے لیے آپ کے بھیجیں گے۔ تو آپ اسی طرح سے عبد المطلب کی طرح، جس طرح انہوں نے کہا کہ اللہ کا گھر ہے اللہ خود دیکھ لیں گے، اس طرح سے آپ کہیں کہ بھی اللہ پاک آپ تو جانتے ہیں کہ میں برا نہیں کر رہا، نہ میں نے برا کیا ہے، اس نے مجھے میری عزت پر جو ہے وہ آنچ پہنچائی، یا اسی نے میرے لیے برا چاہا، اسی نے میرے اوپر برا کیا، تو آپ پھر اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو پھر آپ دیکھیں کس طرح سے اللہ تعالیٰ کی مدد فرمائیں گے۔ تو آپ نے یہ عمل جو ہے وہ اس طور پر ہی کرنا ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اس معاملے میں اللہ سے مدد مانگنی ہے، اور اپنی طرف سے آپ نے جو ہے وہ ظالموں میں شمار نہیں ہونا بلکہ اپنے آپ کو مظلوم ہی بنائے رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے آگے اللہ کو پتہ ہو کہ آپ نے کچھ نہیں کیا، آپ نے کوئی ایسا برا جو ہے وہ نہیں کیا اس کے ساتھ۔ تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ وظیفہ کی اجازت حاصل کرنے کے لیے میں پہلے ہی ذکر کر دوں کہ جو لوگ یہ وظیفہ دیکھ رہے ہیں، کمنٹ میں اپنا نام یا اللہ کے ناموں میں سے ایک نام لازمی لکھتے ہیں، ہو سکے تو اپنی دعاؤں کا ذکر بھی کر دیا کرے، بہت سے لوگ کمنٹ پڑھتے ہیں، ہم نہیں جانتے اللہ کا ولی کون ہے، اللہ کے قریب کون ہے، تو جو اللہ کے قریب ہوگا آپ کی دعا پر آمین کہے گا، آپ کی دعا مقبولیت کے درجے کو پہنچ جائے گی۔ تو آج کا عمل الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل کے حوالے سے ہے۔ آپ نے کسی بھی وقت میں 2 نفل پڑھنے ہیں، اول و آخر درود شریف، اور ایسا وقت ہو جو زوال اوقات میں سے نہ ہو۔ جیسا آپ جانتے ہیں میں اپنی مختلف ویڈیو میں جب وہ ذکر کرتی رہتی ہوں کہ زوال کے اوقات کون سے ہیں، فجر کے فوراً بعد، عصر کے فوراً بعد، اور جب پورا عروج پر سورج ہوتا ہے اس وقت میں نماز ادا کرنا، یا کسی قسم کا سجدہ، حتیٰ کہ سجدہ تلاوت کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ تو اس کے علاوہ میں آپ کسی بھی وقت میں یہ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اشراق میں پڑھ لیں، چاش میں پڑھ لیں، تہجد میں پڑھ لیں، ظہر میں پڑھ لیں، مغرب میں پڑھ لیں، عشاء میں پڑھ لیں، تہجد میں، یا جو آپ کو وقت موزوں لگے اس کے علاوہ میں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے 2 نفل پڑھنے ہیں، اور پھر نفل میں آپ نے اس سورہ کو الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، یہ پوری جو سورہ ہے کاسف معقول تک، یہ آپ نے پڑھنی ہے 11 مرتبہ پہلی رکعت میں، اور دوسری رکعت میں آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے 11 مرتبہ۔ یہ دونوں مطلب پہلی رکعت میں الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اور دوسری رکعت میں آپ نے پڑھنی ہے سورہ اخلاص 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے سلام پھیرنا ہے، سلام پھیرنے کے بعد آپ تو جانتے ہیں کہ آپ کا دشمن کون ہے، دشمن کو ذہن میں لا کر اللہ سے دعا کرنی ہے کہ میرے پاک پروردگار، آپ جانتے ہیں کہ میں نے اس کا کوئی برا نہیں کیا، یا اللہ آپ اس سے خود بخود نپٹیں، میں تو محتاج ہوں، عام انسان ہوں میرے پاک پروردگار، اور میرا بدلہ جو ہے وہ ایسا بدلہ ہو ہی نہیں سکتا جو آپ لے سکتے ہیں۔ تو بس اللہ پر معاملات کو اس طرح سے حوالے کرنا ہے، پھر آپ دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ کس طرح سے آپ کے دشمن کی چیخیں نکلیں گی، سیم اسی طرح سے جس طرح اللہ نے ابرہہ سے بدلہ لیا تھا۔ اور اللہ پر معاملات جو ہیں وہ چھوڑ کر پھر مطمئن ہو جائیں کہ انشاءاللہ اللہ کریم کبھی آپ کا برا کریں گے ہی نہیں۔ تو آپ نے اس وظیفہ کو کرنا ہے، لازمی کرنا ہے، اور میری باتوں پر بھی عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے، جو میں آپ سے ذکر کرتی رہتی ہوں کہ اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگیں، شرک نہ کریں، چھوٹے سے چھوٹا ایلیمنٹ جو ہے وہ بھی شرک کا اگر آپ کے اندر آئے گا تو آپ قیامت کے دن پھنس جائیں گے۔ دیکھیں یہ دنیا امتحان گاہ ہے، ہم یہاں پر امتحان دینے آئے ہوئے ہیں، تو کوشش کریں اللہ کے سوا نہ کسی کے آگے جھکیں، نہ کسی سے مانگیں، صرف اور صرف اللہ کی ذات سے مانگیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔